बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आलि मोहम्मद। अस्सलाम वालेकुम या अली अलैहिस्सलाम मदद। मैं आप तमाम मोमिनीन के साथ जाफरी फैज़ान और आप तमाम मोमिनीन इस टाइम ज़ियारत देख रहे हैं ज़मीन करबला से। मैं हरम बाबुल हवाइज मौला अब्बास अलैहिस्सलाम के रोज़ा मुबारक के बिल्कुल पास हूँ और जिस दरवाज़े पे खड़ा हूँ ये दरवाज़ा बाब अलकमी कहलाता है। इस पर लिखी तहरीर अस्सलाम अलैका या साकी ताश करबला। आप में से करोड़ों मोमिनीन इन रस्तों से गुज़रे हैं। ये दरवाज़ा भी आपने देखा अपनी नज़रों से, खुद यहाँ पे चलते हुए ये सारे मंज़र आपने देखे हैं। ये तहरीर पढ़ी है, दरवाज़े का नाम पढ़ा है, इन शाहराहों से होकर गुज़रे। इंशाअल्लाह मेरा मौला आप सबको ये साल भी नसीब करे कि आप तमाम मोमिनीन इन शाहराहों से गुज़र सकें और तमाम ज़ियारत कर सकें। मेरी दुआ है आप सब के हक़ में कि जो भी मोमिनीन जहाँ भी रहें मौला के हिफ्ज़ व अमान में रहें। मेरा मौला आप सबको कभी किसी गम में मुब्तला न करे सिवाय अपने गम के। मेरा मौला आप सबको कभी किसी दर का मोहताज न करे सिवाय अपने दर के। मैं यहाँ से आपको दोनों मकाम कफ़े अब्बास की ज़ियारत दिखाऊंगा। आप तमाम मोमिनीन मेरे साथ ज़ियारत कीजिएगा। रोज़ाना मुख्तलिफ़ ज़ियारत होती हैं, मुख्तलिफ़ मकाम की, कभी रोज़े की, कभी कहीं की। तो आप तमाम मोमिनीन शामिल भी होते हैं। कोशिश किया करें जितना हो सके शेयर लाजमी कर दिया करें। आपके एक शेयर से किसी एक ऐसे मोमिन तक वीडियो पहुँच जाए जो आज तक करबला ना आया हो। अपनी अपनी टाइम लाइन पर लाजमी कर दिया करें क्योंकि ये एक वसीला होता है उन तमाम मोमिनीन तक घर बैठे हुए ज़ियारत पहुँचाने का जो आज तक ज़मीन करबला ना आए हों और वो जो है मौला तक अपना सलाम पैगाम पहुँचा सकें। ये दरवाज़ा है बाब अलकमी। 9 दरवाज़े हैं मौला अब्बास अलैहिस्सलाम के रोज़ा मुबारक के, जिनमें से ये एक दरवाज़ा बाब अलकमी के नाम से है। मैं आपको यहाँ से अब दोनों मकाम कफ़े अब्बास की ज़ियारत दिखाऊँगा। एक मेरे राइट साइड पर है और एक मेरे लेफ़्ट साइड पर है। मैं इसी तरह से घूमूंगा और आपको बताऊंगा कि किस तरह से ये ज़ियारत करनी है। बाब अलकमी दरवाज़ा आपने याद रखना है अस्सलाम अलैका या साकी ताश करबला। बिल्कुल यहाँ से हमने राइट टर्न लेना है और आपको राइट साइड पे टर्न लेते ही सामने बीबी उम्मुल बनीन सलामुल्लाह अलैहा का सैन मुबारक दिखाई देगा। उससे पहले ये कोने पर जनरेटर्स रखे हैं। इस गली में हमने दाखिल हो जाना है। इस गली में दाखिल होते ही थोड़ी सी शॉप्स हैं, शॉप्स के फ़ौरन बाद मकाम कफ़े अब्बास है। उम्मुल बनीन सलामुल्लाह अलैहा के सैन मुबारक का बहुत खूबसूरत और बहुत तेज़ी से काम जारी है। बहुत खूबसूरत बनाया जा रहा है। इंशाअल्लाह बहुत जल्द ये भी तामीर होगा और आप तमाम मोमिनीन इसमें भी ज़ियारत कर सकेंगे। ये सारे मंज़र अपनी आंखों से देख सकेंगे। बहुत सारी दुआएं हैं कि जिस तरह से ये सारे मनाजिर मैं आप सबके साथ शेयर करता हूँ, बहुत सारे मोमिनीन की ख्वाहिश होती है कि जल्द हम भी पहुँचें और ये मंज़र अपनी आंखों से देखें। दुआ है मौला शहज़ादी सकीना का सदका, बीबी उम्मुल बनीन का सदका आप सब पर भी अपना ख़ास करम कर दें और आप सबको भी जल्द ज़मीन करबला का ज़वार बनाएं। तो ये जो है जनरेटर्स हैं और इस गली पे हमने दाखिल होना है और ये जो है बीबी उम्मुल बनीन सलामुल्लाह अलैहा का सैन है। और ये 2 दरवाज़े भी आप याद रख सकते हैं कि इन दरवाज़ों के बिल्कुल सामने ही गली है। ये भी शारा बगदाद कहलाती है, जैसे कल मैंने आपको बताया था उस साइड से वो भी शारा बगदाद कहलाती है। बहुत लंबी शारा है ये। और ये दरवाज़ा मौला इमाम अली नकी अलैहिस्सलाम के नाम से, उससे अगला दरवाज़ा बाब इमाम तकी अलैहिस्सलाम के नाम से। 9 दरवाज़े मुख्तलिफ़ नामों से ये दरवाज़े हैं। और अब यहाँ से मैं आपको इस गली में लेके जाऊँगा और यहाँ से आपको मैं कफ़े अब्बास की ज़ियारत दिखाऊँगा, तो मेरे साथ रहिएगा। ये थोड़ी सी शॉप्स हैं, कुछ बंद होती हैं, कुछ ओपन होती हैं, लेकिन मैं आपको मनाज़िर दिखाता हूँ अंदर के। जैसे ही इन शॉप से थोड़ा सा आगे आएँगे तो आपको ये मकाम दिखाई देगा, मकाम कफ़े अब्बास, जहाँ पर मेरे मौला अब्बास का सीधा बाजू राइट बाजू कलम किया गया। ये मकाम तमाम मोमिनीन ज़ियारत कीजिए, अपना नाम लेकर, अपने वालिदैन बहन भाई बच्चों का नाम लेकर, जितना हो सके दुआएं कीजिएगा। इंशाअल्लाह मेरी आप सबके लिए दुआएं हैं कि जो मोमिनीन आए हैं ज़ियारत की हैं, मेरा मौला उन सबको दोबारा से नसीब करे। और जो मोमिनीन अब तक ना आ सके किसी न किसी वजह से, मेरा मौला उन सबकी भी गायबाना मदद अता फरमाए, उन सबको भी ज़मीन करबला और तमाम मुक़द्दस मक़ामात का ज़वार बनाए। तो ये है मकाम कफ़े अब्बास। एक ये मकाम है और अब मैं आपको दूसरे मकाम की जानिब लेके जाऊंगा जहाँ पर लेफ़्ट साइड उल्टा बाजू जो है मौला का शहीद किया गया। इसी गली से हमने बाहर जाना है और बाहर जाके उसी दरवाज़े से थोड़ा सा आगे जाएंगे बाब अलकमी से, लेफ़्ट साइड पर ही थोड़ा सा आगे जाएंगे तो वहाँ पर वो मकाम है। तो अब मैं आपको वहाँ पर लेके चलता हूँ। फिर उसी गली से हम बाहर निकले मकाम की ज़ियारत करके। फिर एतराफ़ है ये सारा मौला अब्बास का, उसी दरवाज़े पर बाब अलकमी की तरफ आना है। फिर उससे अगला जो दरवाज़ा है बाब कफ़ है। बाब कफ़ के नाम से ही दरवाज़ा है वो, क्योंकि बिल्कुल कफ़े अब्बास के सामने वाला दरवाज़ा है।
اور باب کف وہی دروازہ ہے جن میں سے ہزاروں مومنین، لاکھوں مومنین جو ہیں سرداب گئے ہیں مولا عباس علمدار اسلام کے روزے کی، اور سرداب میں جو ہے وہاں پر مجلس عزا بھی کی ہے، ماتمداری بھی کی ہے، اور انشاءاللہ میرا مولا اس سال بھی آپ سب پر اپنا خاص کرم کریں گے، اور آپ تمام مومنین اس سال بھی مولا کے در پہ پرسہ دیں گے انشاءاللہ۔ یہ سارا اعتراف ہے۔ اچھا، اب یہاں پر جو ہے گرمیاں ہیں، گرمی سٹارٹ ہو چکی ہے، اور گرمی میں جو ہے یہاں پر بہت تیز گرم ہوا رہتی ہے، اور گرمیوں میں اکثر یہاں پر ایسے مٹی والا جو ہے موسم رہتا ہے۔ جب ہوا چلتی ہے تو ہوا کے ساتھ مٹی ہوتی ہے، یہاں پر بہت ڈرائی موسم ہوتا ہے، خشکی والا موسم ہوتا ہے یہاں پر، سردی ہو یا گرمی ہو۔ اور خیال رکھنا ہے جب بھی آپ آئیں گے، خاص طور پر اب آگے جتنے بھی مومنین آنے والے ہیں، گرمیوں کے حساب سے آپ نے اپنی ہر چیز رکھنی ہے، اور جو بھی مومنین جن کو الرجی وغیرہ رہتی ہے کسی بھی چیز سے، جیسے خاص طور پر ڈسٹ وغیرہ سے، تو وہ جو ہے اپنے ساتھ ہر طرح کی اپنی میڈیسن رکھے تاکہ ان کو یہاں پر کسی بھی قسم کا مشکلات نہ آئے۔ تو یہ دروازہ ہے باب کف۔ السلام علیکم ایھا العبد الصالح، یہ دروازہ باب کف ہے، اور اس دروازے کے بالکل سامنے مقام کف عباس ہے، اور یہ دروازہ سامنے جو آپ چھوٹا سا دیکھ رہے ہیں، یہاں سے انٹری ہوتی ہے کف عباس کے بالکل سامنے یہ دروازہ، اور اس دروازے سے آپ انٹر ہوتے ہیں سرداب مولا عباس میں جانے کے لیے۔ یہ سرداب مولا عباس میں آپ کو لے کے جاتا ہے۔ اب یہاں سے میں آپ کو کف عباس کی زیارت دکھاتا ہوں، بالکل سامنے، اور یہاں پر مختلف مومنین جو ہیں ان رستوں سے چلتے ہوئے ہر ایک مقام پر پرسہ دیتے رہے ہیں۔ اس سال بھی محرم 40 انشاءاللہ میرا مولا آپ سب پر اپنا خاص کرم کریں گے، اور آپ میں سے کروڑوں مومنین جو ہیں اس سال بھی پرسہ دیں گے۔ تو یہ دوسرا مقام کف عباس ہے۔ دعا کیجیے اپنے لیے، اپنے پیاروں کے لیے سلام پیش کیجیے گا۔ مولا عباس، مولا امام حسین، مولا امام زمانہ کی بارگاہ میں سلام پیش کرتے ہوئے دعا کرتے رہیے گا۔ انشاءاللہ میرا مولا سب کا سلام اور سب کی مانگی دعائیں اپنی بارگاہ میں قبول و منظور فرمائے۔ میری دعا ہے ان تمام مومنین کے لیے جو پریشان ہیں، ان سب کی پریشانیاں دور ہوں، جو مشکلات میں مشکلات دور ہوں، جو اپنے نصیب مانگ رہے میرا مولا ان سب کے نصیب اچھے ہوں، جو بے اولاد ہیں ان کو اولاد نصیب کرے، جو قرض دار ہیں ان کا غیب سے قرض ادا ہو، جو اپنے گھر کی خواہش رکھتے ہیں ان سب کو اپنا اپنا گھر نصیب ہو، جتنے بھی مومنین ایگزام دے رہے ہیں ان کو کامیابی عطا ہو، جو بھی مومنین بے روزگار ہیں ان کو روزگار عطا ہو، جتنے بھی مومنین ہمارے بیمار حال ہیں مولا بیمار کربلا کا صدقہ صحتیابی عطا فرمائے۔ ایک بار سورہ فاتحہ پڑھ کر اپنے تمام مرحومین کو اصالِ ثواب کر دیجیے، اور ان تمام مرحومین کو بھی جن کی کوئی فاتحہ پڑھنے والا نہیں ہے، میرے والدین کو بھی شامل کیجیے گا۔ میری دعا ہے میرا مولا ہمارے تمام مرحومین کے درجات بلند عطا فرمائے۔ میرے مولا ہماری تمام مانگی دعاؤں سے پہلے یہ دعا قبول کر کے ہمارے وقت کے آقا و مولا امام زمانہ کا جلد سے جلد ظہور فرما۔ اللہم اجل ولیک الفرج، اللہم صلی علی محمد وعلی محمد۔ تو آج کی آپ کی زیارت تھی یہ دونوں مقام کف عباس کی۔ میرا مولا یہ سب کو اپنی آنکھوں سے دیکھنا نصیب کرے، بار بار دیکھنا نصیب کرے، جہاں بھی رہیں مولا کے حفظ و امان میں رہیں، آپ سب کو کوئی غم نہ ہو سوائے غم حسین، اور میرا مولا آپ سب کو کبھی کسی در کا محتاج نہ کرے سوائے اپنے در۔ مجھے بھی اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ انشاءاللہ نیکسٹ اپڈیٹ میں آپ سب سے پھر ملاقات ہوگی، تب تک کے لیے اجازت۔ السلام علیکم، یا علی علیہ السلام مدد۔